बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पाकिस्तान में चंद ऐसे लोग रह गए हैं जो मुखालिफ पार्टियों के हों लेकिन वो सियासत को प्रमोट करते हैं। उनमें एक नाम है मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर का। लेकिन अफसोस का मकाम है कि आज मुस्तफ़ा नवाज़ खोखर को पीपल्स पार्टी से निकाल दिया गया। हालिया उन्होंने इस्टेब्लिशमेंट पर तनकीद की, इंटेलिजेंस इदारों पर तनकीद की, और अब उन्होंने इंटरव्यू के अंदर जो बातें की हैं, उन्होंने एंकर क्लियर उनको कहा है कि आपको मैं जो बातें यहाँ पर करूँगा आप चला नहीं पाएंगे, आप लोग किसी सूरत मैनेज नहीं कर पाएंगे। जो इमरान खान के साथ बाजवा ने किया, जिस तरह इस्टेब्लिशमेंट ने इमरान खान के खिलाफ जाकर काम किया, बाजवा ने ये सारी हरकतें की, और अब क्या हो रहा है, इंकशाफा से भरपूर उनका इंटरव्यू था, उसका आपको अहम तरीन हिस्सा दिखा रहे। इसके बाद कोई कसर बाकी है कि आपको पता चले कि इमरान खान के साथ अमरीकी साजिश पर कितना बड़ा जुल्म हुआ है। ये आप देखिएगा, फिर आपको अंदाजा होगा कि इमरान खान के साथ इन लोगों ने क्या किया, खास तौर पर बाजवा ने। सर मुसफ़ साहब, आप कह रहे हैं कि ये हुकूमत तो हाइब्रिड रिजीम 2.0 है, लेकिन जनरल बाजवा का आखिरी खिताब अगर आपने सुना हो तो उन्होंने कहा था कि हम फरवरी 2021 से ए पॉलिटिकल हो चुके हैं, न्यूट्रल है, हमारा सियासत में कोई किरदार नहीं है। तो और फरवरी 2021 के बाद ही उन्होंने बकौल मुनस इलाही साहब के उनको फोन किया और उनको कहा कि इमरान खान साहब के साथ जाकर मिल जाओ। जी, और ये फरवरी 2021 के बाद हुआ। जी जी, वो भी हुआ, सेनेट में आपने कैमरे भी निकाले थे, कैमरे भी फरवरी 2021 के बाद थे। लेकिन आप तो कह रहे हैं कि इस वक्त भी जो कुछ हो रहा है वो ये हुकूमत नहीं कर रही, ये उनसे करवाए जा रहा है, ये ओनरशिप ले रहे हैं। देखिए ना, तो आज भी आपको लगता है कि एस्टैब्लिशमेंट पॉलिटिकल नहीं है? देखिए, हम तो ये तवक्को कर रहे थे कि आसिम मुनीर साहब आर्मी चीफ बने, वो चीज़ों को रीसेट करेंगे। इस वक्त हमारे मुल्क की जो अफवाज है उनको बहुत बड़े चैलेंजेस का सामना है। जी, टीटीपी एक दफ़ा फिर से सर उठा रही है। हमारे सिर्फ इस साल में तकरीबन 150 के करीब हमारे फौजी जवान और हमारे पुलिस के जो एहलकार हैं वो शहीद हो चुके हैं। अफगानिस्तान में जो हुकूमत, जिसको हमने बड़ा चीयर किया, हमने बड़ा कहा कि जी अफगानों ने गुलामी की जंजीरें उतार फेंकी हैं, आज काबुल में वो बैठे लेकिन हमारे बॉर्डर पोस्ट के ऊपर बमबारी कर रहे हैं। आज तमाम अखबारात की हेडलाइंस हैं। हमारे लिए बड़े सीरियस चैलेंजेस हैं। फिर हमारे सामने ये भी मौजूद है कि हमारी मईशत इस वक्त सिसक रही है और वो किसी भी वक्त क्रैश कर सकती है, मुल्क डिफॉल्ट कर सकता है। हम एक बड़े क्रिटिकल जंक्चर पे हैं। और इस सारी सूरत हाल में जो पिछले 7-8 महीने में जिस तरीके से हमारी जो फौज है वो क्रिटिसाइज हुई है, पॉलिटिक्स के अंदर इन्वॉल्वमेंट की वजह से उसको क्रिटिसिज्म का सामना करना पड़ा है। हम तो ये समझ रहे थे कि वो पुल बैक करेंगे, और पुल बैक उन्हें करना भी चाहिए। एक दो चीज़ें हमने सुनी हैं, वो अच्छी हैं, उनकी ऑफिशियल कॉन्फर्मेशन तो नहीं है, लेकिन अगर वो वाकई उसी तरह है तो क्रेडिट गोज टू हिम। लेकिन एस्टैब्लिशमेंट को पीछे हटना होगा, रास्ता देना होगा। ये भी जो आजम सवाती साहब के साथ जो सिलसिला चल रहा है, अली वजीर की कंटिन्यूड इनकासरेशन, और मजीद आगे चलकर अगर कुछ चीजें होती हैं तो ये फेज वाइज कर लेते हैं। वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के बाद पीडीएम हुकूमत आई, इमरान खान ऑपोजिशन में चले गए, तब से इमरान खान ये इल्जाम लगा रहे हैं कि न्यूट्रलिटी नहीं है, हम पे जो है जुल्म हो रहा है। क्या ये ठीक बात है? और अगर इमरान खान ये समझते हैं कि न्यूट्रल नहीं है एस्टैब्लिशमेंट पिछले 6-8 महीने में वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के बाद, तो वो दुरुस्त कह रहे हैं आपके ख्याल में? देखिए, हमारे सामने एग्जाम्पल्स मौजूद है ना। मुनस इलाही साहब ने खुद ऑन रिकॉर्ड उन्होंने आके तस्लीम किया कि उन्हें जनरल बाजवा ने कहा कि आप इमरान खान का साथ दें। तो ये इंटरवेंशन तो पॉलिटिक्स के अंदर हो रही थी। फिर जो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस के वक्त एस्टैब्लिशमेंट न्यूट्रल थी। बाप, आपको भी पता है, मुझे भी पता है कि बाप की हिमायत, वो किसी भी अगर तरफ टिल्ट करते हैं वो अपने सियासी फैसले करने में आज़ाद है। क्या MQM उसकी हिमायत हमें मिल सकती थी? देखिए, ये तो ओपन सीक्रेट्स हैं। अगर हम बैठकर इन चीजों के ऊपर पर्दापोशी करें, हर किसी को पता है कि ये चीजें किस तरह हुई। तो मतलब फर्क सिर्फ इतना है कि टीवी के ऊपर बैठ के हम कॉन्वर्सेशंस नहीं कर सकते, लेकिन आजकल का जो दौर है उस दौर में हर शख्स के पास इसका एक्सेस है। सोशल मीडिया के ऊपर जो गुफ्तगू होती है, कोई मोनोपोली ओवर इंफॉर्मेशन रह नहीं गई। हम सिर्फ टीवियों के ऊपर बैठकर आपको फोन आ जाएगा कि जी ये गुफ्तगू क्यों हो रही है, आपको फोन आ जाएगा, इंटरव्यूज नहीं चलने चाहिए, मीडिया के ऊपर एक जबरदस्त किस्म का प्रेशर होगा। अभी नहीं है, सुना है कि आजकल तो कम ही है, लेकिन क्या कोई भी इंफॉर्मेशन ऐसी है कि जो इस मुल्क के अवाम से छुपाई जा सकती हो? मोनोपोली ऑफ इंफॉर्मेशन खत्म हो चुकी है। हर आदमी रात को बैठकर, चाहे वो गांव में हो, देहात में हो, चाहे वो शहर में हो, वो यूट्यूब के ऊपर बैठ के 10 तो प्रोग्राम्स देखता है। आप बाप पार्टी और MQM की मिसाल देके कह रहे हैं कि वो कैसे मुमकिन है कि खुद उन्होंने अपने फैसले किए हों, और बाकी इमरान खान साहब की अपनी गलतियां भी थी, लोग उनसे नाराज भी थे। हफीज शेख साहब वाला मामला आप देख लें कि जब उसमें हफीज शेख साहब को अपोजिशन ने कैंडिडेट बनाया, जॉइंट कैंडिडेट बनाया, सॉरी यूसुफ रजा गिलानी साहब को,
تو حفیظ شیخ صاحب کو لوگوں نے ووٹ نہیں دیے کیونکہ ان کا رویہ لوگوں سے ٹھیک نہیں تھا. تو ایک نیچرل وہ اور جو لوگ اتحادیوں کے علاوہ جو لوگ پہلے ہی آپ منظر عام پر لے کے آ گئے سندھ ہاؤس میں جو لوگوں کو رکھا ہوا تھا, تو وہ اپنے آپ آئے ہیں پیپلز پارٹی اور نون لیگ کے کہنے پہ, بہت سے لوگ لائے گئے بھی تھے نا, جینوئنلی تنگ بھی تھے عمران خان صاحب سے. عمران خان صاحب خود آن ریکارڈ ہے کہ جب بھی بجٹ ہوتا تھا تو بجٹ پاس کرانے کے لیے, اور یہ حفیظ شیخ والا الیکشن بھی اس کی ایک مثال ہے, تو وہ تو آن ریکارڈ ہے. اور ان کے جو کئی لوگ ارینجمنٹ ہاؤس میں سارا ہوا, یہ پولیٹیکل پارٹی سے خود مینیج کیا آپ کے خیال میں؟ بہت زیادہ خود مینیج کیا, بہت زیادہ خود بھی مینیج کیا, لیکن تھوڑا سا گڑ کے اندر, میٹھے کے اندر تھوڑی سی اور شامل ہو گیا تو پھر کیا فرق پڑتا. لیکن آپ کو لگتا ہے کہ یہ باپ پارٹیز اور ایم کیو ایم جو کہہ رہی ہیں کہ اس دفعہ تو ہم نے اپنا فیصلہ کیا ہے, کال شال نہیں آئی, کال پہلے آتی تھی, آپ کے خیال میں ایسا نہیں ہے؟ پرویز الہی صاحب نے تو کہا کہ کال آئی نہیں, تو پھر پرویز الہی کو کوئی اور میسج, ابھی ان میں سے شاید ہو سکتا ہے سال 2 سال بعد پتہ چلے کوئی صاحب سامنے آئے. لیکن ویسے پھر ہوا کیا ہوگا کہ پرویز الہی صاحب کو کہا ہوگا کہ آپ عمران خان کے ساتھ چلے جائیں, باقیوں کو کہا ہوگا کہ آپ پی ڈی ایم کے ساتھ چلے جائیں؟ تو یہ پولیٹیکل گیمز تو اس ملک میں چلتی رہتی ہیں. تو یہی تو آئرنی ہے اس کی, اس ملک میں, کہ آپ بس مہربانی کریں, خدا کا خوف کریں کہ آپ پولیٹیکل پلیئرز کو, پولیٹیکل پارٹیز کو آپس میں لڑا رہے ہیں. لڑا کے کیا ہو رہا ہے؟ کیوس پیدا ہو رہا ہے. اس کیوس کے نتیجے میں کیا ہو رہا ہے؟ ملک کو نقصان ہو رہا ہے. آپ کا ایک کانسٹیٹیوشنل رول ہے اور وہ اس ملک کا دفاع کرنا ہے. آپ اس تک اگر محدود رہیں, آپ ہمارے سر آنکھوں پر, آپ جو جوان ہمارے سرحدوں پر کھڑے ہیں جو شہادتیں دے رہے ہیں, یہ ہم سے کیسے توقع کی جاتی ہے کہ ہم ان کے اس خون کے قرض دار نہیں ہیں؟ ہم ان کے قرض دار ہیں, لیکن اس کا یہ مطلب تو نہیں ہے کہ آپ اپنے ہی شہداء کا خون جو ہے اس کو آپ پولیٹیکل سیاست کے اندر جب آپ انوالومنٹ کرتے ہیں تو پھر وہ اس کے اوپر ایک کوسچن اٹھ جاتا ہے, آپ کے ادارے کے اوپر ایک کوسچن اٹھ جاتا ہے, اور وہ قربانیاں جو ہیں وہ پسے پش چلی جاتی ہیں. تو یہ اب کھیل پاکستان میں بند ہونا چاہیے. آپ کی میری جنریشن, ہم سے پریویس جو جنریشنز تھی, وہ ہمارے لیے کوئی اچھا پاکستان چھوڑ کے نہیں جا رہی. ہمیں کم از کم اپنے بچوں کے لیے تو اچھا پاکستان چھوڑنا ہے. ویسے تو آپ کی ساری تنقید کو برداشت کیا جا رہا تھا. میرے خیال سے اعظم سواتی صاحب کے ٹویٹ میں آپ نے لائن کراس کر دی, آپ نے انٹیلیجنس ایجنسیز کو وہاں پہ مخاطب کیا, شاید اسی وجہ سے استعفیٰ مانگ لیا گیا اس دفعہ آپ کو. دیکھیں, ایک وجہ تو بتائی ہوگی نا کہ نہیں, وجہ کوئی نہیں. مجھے تو جیسے ہی کہا گیا, مجھے پتا ہے ویسے آپ کس سے ملے تھے, کس نے آخر میں آپ سے؟ میں فاروق نائک صاحب سے ملا تھا. فاروق نائک صاحب سے ملا تھا اور انہوں نے مجھے فون کیا کہ آپ سے ملنا ہے. میں نے کہا سر آپ سینئر ہیں, میں خود آ جاتا ہوں, بتائیے کیا معاملہ ہے. تو میں پہنچا ان کے پاس, تو انہوں نے مجھے کہا کہ اس طرح کا پارٹی قیادت کا ایک ہی مجھے انسٹرکشنز آئی ہیں کہ آپ سے استعفیٰ مانگا جائے. میں نے کہا سر حاضر, بہت بہت شکریہ. وہ میں 1-2 منٹ میں ہی میں نے کہا کہ جی کہ میں آپ کو استعفیٰ اپنا بھیج دوں گا, اور میں نے پھر اس کے فوراً بعد اناؤنس بھی کر دیا. ایک اور ٹویٹ میں 27 نومبر کو آپ نے یہی کہا تھا, تمام مثالیں دے کے, کہ جو کچھ اس وقت سیاسی مخالفین کے خلاف ہو رہا ہے, یا مریم نواز کے ساتھ ہوا, یا فریال تالپور کے ساتھ ہوا, آپ نے کہا حکمران کوئی اور ہے, ہم ہیں خواہ اس میں. تو یہ حکومت خود نہیں چلا رہی ہے. دیکھیں شہزاد بھائی, ہم 70 سال سے جس طریقے سے 75 سال سے اس ملک کو چلاتے رہے ہیں نا, آج ہمیں نظر آ رہا ہے کہ ملک کتنے بڑے کرائسس میں ہے. ہمیں اپنی روش تو بدلنی ہوگی. ہمیں اگر اگلے 25 سال تک پاکستان انشاءاللہ when it turns 100, تو ہم اس وقت بھی آپ اور میں بیٹھ کر یہی گفتگو کر رہے ہوں گے کہ یار یہ ہو گیا وہ ہو گیا. ہمیں چیزیں بدلنی, یا شاید ہمارے بچے بیٹھ کے, یا شاید ہمارے بچے بیٹھ کے. تو گزارش یہ ہے کہ ان 75 سالوں میں یہ بہت بڑا عرصہ ہے, ہماری اسٹیبلشمنٹ کا بہت بڑا اثر رہا ہے ہماری پالیٹکس میں. ڈائریکٹ انٹرونشنز بھی ہوئی ہیں, مارشل لاز رہے ہیں, اور انڈائریکٹلی جو کنٹرول ہے اس نے ڈیلیور نہیں کیا. اگر پاکستان کو مزید چلانا ہے تو ہماری آج اکنامک سچویشن جو خراب ہوئی ہوئی ہے وہ پولیٹیکل ٹرموائل کی وجہ سے ہوئی ہوئی ہے. اور پولیٹیکل ٹرموائل جب تک آپ ختم نہیں کریں گے, ڈیموکریسی کو ایکسیپٹ نہیں کریں گے, ساتھ ہمارے انڈیا ہے, انڈیا میں ہم ہی جیسے لوگ ہیں, ہم ہی جیسے سیاستدان ہیں وہاں پر, لیکن آج دیکھیں انڈیا کو کہاں لے گئے. بنگلہ دیش آپ دیکھیں ہم سے آگے نکل گیا ہے. حقیقت ٹی وی کو سبسکرائب کرنا مت بھولیں, ویڈیو کو لائک کریں, شیئر کریں, اور کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں.